शिकस्त की जिम्मेदारी मेरे सर पर डालो, सुल्तान अय्यूबी ने कहा। वो अपने सालारों, नायब सालारों, कमानदारों और शहरी इंतजामिया के हुकाम से खिताब कर रहा था। उसने कहा, शिकस्त के असबाब बड़े वाज़ेह हैं। मुझसे ये गलती हुई कि मैं नई भर्ती लेकर गया। अगर मैं ज्यादा इंतजार करता और मिस्र में बैठा रहता तो दुश्मन सारे शाम में फैल जाता। मैंने फौज की जिस कमी को नए सिपाहियों से पूरा किया है, उसके मुतालिक तुम जानते हो कि उसका जिम्मेदार कौन है। लेकिन मैं अब इस बहस में वक्त जाया नहीं करूंगा कि इसका जिम्मेदार फुला है और वो गुनाह फुला ने किया। अगर जुर्म आयद करने हैं तो मुझ पर करो। फौज को मैंने लड़ाया है। अगर चालें गलत थीं तो मेरी थीं। इसका कफारा मुझे अदा करना है और मैं करूंगा। फतह और शिकस्त हर मार्के का अंजाम होता है। आज हम उस अंजाम से दो चार हुए हैं जिसके लिए तुम ज़हनी तौर पर तैयार नहीं थे। इसलिए तुम सबके चेहरों पर उदासी और आंखों में बेचैनी है। अगर तुम मुझे शिकस्त की सजा देना चाहते हो तो मैं इसके लिए भी तैयार हूँ। मेरे कानों में ये आवाजें भी पहुंच रही हैं कि मेरी फौज शाम में आकर आबरूरेजी, लूटमार और शराबखोरी की आदी हो गई थी। मुझे ये भी बताया जा रहा है कि मैंने खलीफा बगदाद पर दहशत तारी करने के लिए दानिस्ता शिकस्त खाई है और मैं शिकस्त को फतह में बदल कर खलीफा को अपना मुरीद बनाने की कोशिश करूंगा। मुझे फिरौन तक कहा जा रहा है। मैं किसी भी इल्जाम का जवाब नहीं दूंगा। इन इल्जामात का जवाब मेरी जबान नहीं, मेरी तलवार देगी। मैं अल्फाज से नहीं, अमल से साबित करूंगा कि ये किसके गुनाह थे जिसकी सजा मुझे और मेरे मुजाहिदीन को मिली है। इतने में दरबान ने इत्तला दी कि हम्माद से कासिद आया है। सुल्तान अय्यूबी ने उसे फौरन अंदर बुलाया। गर्द गुबार से अटे हुए और थकन से चूर कासिद ने सुल्तान अय्यूबी को अल आदिल का पैगाम सुनाया। पैगाम खोलकर पढ़ा तो सुल्तान अय्यूबी की आंखों में आंसू आ गए। उसने पैगाम एक सालार के हाथ में देकर कहा, ये पढ़कर सबको सुनाओ। जूं जूं सालार पैगाम पढ़ता जा रहा था, सबकी आंखों में चमक आती जा रही थी। सिसकियों की तरह 3-4 सरगोशियां सुनाई थी। जिंदाबाद, जिंदाबाद। सुल्तान अय्यूबी ने कहा, ये गुनाहगारों का कारनामा है। तुम में से जो काहिरा में थे नहीं जानते कि अल आदिल के पास कितनी फौज है। तुम ये भी नहीं जानते कि बाल्डविन के पास 10 गुना ज्यादा फौज थी। उसके सवार ज़रापोश हैं, उसके प्यादे लोहे के खौद पहनते हैं। क्या अल आदिल के मुजाहिदीन ने साबित नहीं कर दिया कि हम शिकस्त को फतह में बदल सकते हैं? क्या तुम मुझसे ये तवक्को रखते हो कि सर पकड़ कर बैठ जाऊं? अगली जंग की तैयारी करो, मुझे फौज की भर्ती दो। तुम्हें क़िबला अव्वल पुकार रहा है। मैं दुश्मन के साथ कोई समझौता और कोई मुआहिदा नहीं करूंगा। अल आदिल के पैगाम ने जहां सुल्तान अय्यूबी को हौसला दिया, वहां तमाम सालारों वगैरह के भी मजरूह हौसले तरोताजा हो गए। उनमें से बास के दिलों में सुल्तान अय्यूबी और उसकी फौज के खिलाफ शुकूक पैदा हो गए थे। वो साफ होने लगे। अल आदिल ने उसी एक मार्के पर इक्तिफा नहीं किया। उसने अपने दस्तों को 30 से 40 की नफरी के जैशों में तकसीम कर दिया और उन्हें उस इलाके में ले गया जहां बाल्डविन की फौज खैमजन हो गई थी। अल आदिल ने अपने जैशों के कमानदारों को शबखून मारने और गायब हो जाने की हिदायत दी। मकसद ये था कि दुश्मन को परेशान रखा जाए ताकि वो पेशकदमी भी न कर सके और आराम से भी न बैठ सके। बाल्डविन पहले ही नुकसान उठा चुका था। वो इस इरादे से इतनी ज्यादा फौज लेकर आया था कि दमिश्क तक के इलाके पर कब्जा कर ले। अब उसकी ये हालत हो गई कि हर रात खैमागाह के किसी न किसी हिस्से पर तीरों की बौछार होती या हमला होता। फौज के बेदार होने तक हमला आवर दूर निकल गए होते थे। बाल्डविन ने फौज को तमाम तर इलाके में दूर दूर फैला दिया। अल आदिल के छापामारों को पकड़ने के लिए उसने भी टोलियां तैयार की जो रात को गश्त पर रहती थीं। मगर हर सुबह बाल्डविन को ये खबर सुननी पड़ती थी कि आज फुला कैंप पर हमला हुआ है या फुला टोली मारी गई है। वो इलाका पहाड़ी था। उससे अल आदिल के छापामार जैश खूब फायदा उठा रहे थे, मगर ये फायदा अल आदिल को बहुत महंगा पड़ रहा था। छापामार इतनी दलेरी से शबखून मारते थे कि दुश्मन के कैंप के अंदर चले जाते और उनमें से चंद एक जाने कुर्बान कर देते। इस तरीके जंग और इस कुर्बानी से अल आदिल कोई इलाका फतह नहीं कर सकता था। वो दुश्मन को वहां से पीछे भी नहीं हटा सकता था। लेकिन ये फायदा कुछ कम न था कि सलीबियों की इतनी बड़ी फौज पेशकदमी करने के काबिल नहीं रही थी। अगर बाल्डविन पेशकदमी करता तो आमने सामने जंग में अल आदिल इतनी कलील फौज से उसके सामने 2 घंटे भी न ठहर सकता। उसने बाल्डविन के कैंप में काम करने वाले मकामी लोगों में अपने जासूस भी छोड़ रखे थे। वो दुश्मन की जरा जरा सी हरकत की इत्तला अल आदिल को दे देते। एक बार उन जासूसों में से एक ने सलीबियों को उस खुश्क घास के पहाड़ जैसे अंबार को आग लगा दी थी जो उन्होंने घोड़ों के लिए जमा कर रखा था। अल आदिल को इत्तला मिल चुकी थी कि दमिश्क से थोड़ी सी कुमक आ रही है। हलब से कुमक मिलने की तवक्को नहीं थी। अल मलिक अल सौले ने पैगाम का जवाब दिया था कि सलीबी फ्रैंक्स
یعنی فرنگی قلعہ حران کو محاصرے میں لینا چاہتے ہیں۔ اگر انہوں نے ایسا ہی کیا تو ان پر حلب کی فوج سے حملہ کیا جائے گا۔ چند ایک یورپی مورخین نے صلیبی جنگوں کے اس دور کے متعلق لکھا ہے کہ رم اللہ کی شکست کے بعد اسلامی فوج کو ختم کر دیا گیا۔ اس کے جو دستے بچ گئے تھے انہوں نے لوٹ مار کو پیشہ بنا لیا۔ وہ صلیبیوں کے فوجی قافلوں کو لوٹ لیتے۔ حقیقت یہ ہے کہ لوٹ مار خود صلیبی کرتے تھے۔ زیادہ تر مورخ اس کی تصدیق کرتے ہیں۔ اس سے پہلے بھی اس سلسلے کی کہانیوں میں مورخوں کے حوالے سے بیان کیا گیا ہے کہ صلیبی فوج مقبوضہ علاقوں میں مسلمان قافلوں کو لوٹ لیا کرتی تھی، اور یہ لوٹ مار اس طرح کی جاتی تھی جیسے یہ کوئی فوجی ڈیوٹی ہو۔ جن مسلمان دستوں کے متعلق چند ایک مورخوں نے یہ لکھا ہے کہ وہ لوٹ مار کرنے لگے تھے، وہ العادل کے چھاپہ مار جیش تھے، جنہوں نے شاہ بالڈون کی اتنی بڑی فوج کو گوریلا آپریشن سے ایک ہی علاقے میں الجھا لیا تھا۔ پہلے کہا جا چکا ہے کہ شب خون یعنی گوریلا آپریشن العادل کو مہنگا پڑ رہا تھا، لیکن اس کے ٹروپس کا جذبہ ایسا تھا کہ کوئی سپاہی منہ نہ پھیرتا۔ اکثر جیش مسلسل وادیوں وغیرہ میں ہی گھومتے اور بھٹکتے رہتے تھے، اپنی ضروریات پوری کرنے کے لیے بھی اپنے اڈے پر واپس نہیں آتے تھے۔ اسد الاسدی کی غیر مطبوعہ تحریروں کے مطابق وہ چیتوں کی طرح شکار کی تلاش میں رہتے تھے، اور جب شکار پر جھپٹتے تھے تو انہیں اپنی جانیں چلی جانے کا کوئی غم نہ ہوتا۔ وہ دشمن کو زیادہ سے زیادہ نقصان پہنچانے کی کوشش میں شہید اور شدید زخمی ہو جاتے۔ ان کی راتیں دشت و بیاباں میں گزرتیں اور وہ من پسند کھانوں سے اپنے آپ کو محروم رکھتے۔ مگر قاہرہ میں یہ پروپیگنڈا بہت تیزی سے بڑھتا جا رہا تھا کہ اپنی فوج بدکار اور عیاش ہو گئی ہے، اور رم اللہ کی شکست اسی کی سزا ہے۔ قاہرہ کی انٹیلیجنس کو یہ پتہ نہیں چلتا تھا کہ یہ پروپیگنڈا کہاں سے اٹھ رہا ہے۔ کیا یہ نئے سپاہیوں کی غیر محتاط باتوں کا نتیجہ ہے یا دشمن کے باقاعدہ ایجنٹ سرگرم ہیں؟ یہ بھی دیکھا گیا کہ لوگ فوج میں بھرتی ہونے سے ہچکچاتے تھے۔ اس شکست سے پہلے مصریوں کا رویہ یہ نہیں تھا۔ علی بن سفیان اور غیاث بلبیس نے اپنے مخبروں اور جاسوسوں کا جال بچھا دیا، مگر اس کے سوا کچھ پتہ نہیں چلتا تھا کہ لوگ فوج کو بدنام کر رہے ہیں۔ سلطان ایوبی کے خلاف بھی باتیں سنی سنائی جانے لگی تھی۔ وہ سیاہ ریش سفید پوش جو 2 بیٹیوں کے ساتھ ایک گاؤں میں ٹھہرا تھا وہیں کا ہو کر رہ گیا۔ گاؤں والوں نے اسے ایک مکان دے دیا۔ اس نے کھلی محفل میں بیٹھنے اور باتیں کرنے سے پرہیز شروع کر دیا تھا کہ اسے مصریوں کے گناہ معاف کرانے کے لیے 3 ماہ کا چلہ کرنا ہے۔ وہ اب مکان سے باہر تھوڑی سی دیر کے لیے نکلتا، خاموش رہتا، حاضرین کو ہاتھ لہرا کر سلام کرتا اور اندر چلا جاتا۔ اس کے خاص مصاحبوں میں وہی سپاہی تھے جو اس کے ساتھ آئے تھے، اور 2 وہ آدمی تھے جنہوں نے ٹیلوں کے علاقے میں اس کے آگے سجدہ کیا تھا۔ ان سب نے اس کی اتنی تشہیر کر دی تھی کہ دور کے لوگ بھی اس کی جھلک دیکھنے کو پہنچ جاتے۔ ایک شام علی بن سفیان کا ایک جاسوس اپنی خفیہ ڈیوٹی پر قاہرہ کے مضافات میں کسی بحروب میں گھوم پھر رہا تھا۔ شام ہو گئی، وہ نماز پڑھنے کے لیے ایک مسجد میں چلا گیا۔ نماز کے بعد امام نے دعا مانگی۔ دعا ختم ہوئی تو ایک نمازی نے رم اللہ کی شکست کی بات شروع کر دی۔ اس نے سلطان ایوبی کی فوج کے خلاف وہی باتیں کی جو سیاہ ریش نے کی تھی۔ اس نمازی نے سیاہ ریش کا حوالہ اس طرح دیا کہ وہ غیب دان ہے اور جنات اسے رزق پہنچاتے ہیں۔ اس نے سفر کی پوری رویداد سنائی اور بتایا کہ کس طرح غیب سے انہیں پانی اور کھجوریں ملی تھیں۔ تمام نمازی انہماک سے اس کی باتیں سنتے رہے۔ اس نے بات ختم کی تو نمازیوں نے اس سے اس قسم کی باتیں پوچھنی شروع کر دیں۔ وہ مرادیں پوری کرتا ہے، لا علاج مریضوں کو شفا دیتا ہے، آنے والے وقت کا حال بتاتا ہے، اولاد دیتا ہے۔ سنانے والے نے انہیں بتایا کہ ابھی وہ سب کو یہی ایک بات بتاتا ہے کہ سلطان ایوبی اور اس کی فوج میں فرعون والی خصلتیں پیدا ہو گئی تھیں اور شکست کی وجہ وہی ہے، اور وہ یہ بھی بتاتا ہے کہ نہ خود فوج میں بھرتی ہونا، نہ کسی کو ہونے دینا، ورنہ نقصان اٹھاؤ گے، کیونکہ گناہوں کی سزا کا ابھی وقت پورا نہیں ہوا، اور یہ بھی کہ وہ 3 ماہ کا چلہ کر رہا ہے۔ اس کے بعد وہ بتائے گا کہ مصر والوں کے گناہ بخشے گئے ہیں یا نہیں۔ یہ آدمی مسجد سے نکل کر گاؤں سے باہر کو چل پڑا۔ علی بن سفیان کا جاسوس اس کے پیچھے گیا اور اس سے پوچھا کہ وہ اس عالم سے کس طرح مل سکتا ہے۔ اس نے اپنا مدعا یوں بیان کیا، بولا میں فوج میں ہوں، تمہاری باتیں سن کر میرے دل میں یہ ڈر پیدا ہو گیا ہے کہ اپنی فوج کے گناہوں کی سزا مجھے بھی ملے گی۔ میں بھی دمشق اور حلب کے محاذوں پر گیا تھا، میں نے بھی وہی گناہ کیے ہیں جن کا ذکر تم کر رہے تھے۔ مجھے اس عالم بزرگ کے پاس لے چلو، اگر وہ کہے گا کہ فوج سے بھاگ جاؤ تو بھاگ جاؤں گا، وہ جو خدمت کہے گا کروں گا، میں خدا کے قہر سے ڈرتا ہوں۔ اس نے اتنی منت سماجت کی کہ اس کے آنسو نکل آئے۔ اس آدمی نے کہا میرے ساتھ چلو، لیکن کسی سے ذکر نہ کرنا کہ تم اس کے پاس گئے تھے، وہ آج کل چلے میں ہے، کسی سے بات نہیں کرتا۔
वो जो पूछे सिर्फ उसका जवाब देना, फालतू बात ना करना। जासूस ने पूछा, तुम इसी गांव के रहने वाले हो? तुमने बताया था कि तुम रमल्ला के महाज से आए हुए सिपाही हो। सिपाही ने कहा, इसीलिए तो मैं कुरान पर हाथ रख कर कह सकता हूँ कि ये बुजुर्ग खुदा के मसाहिबों में से है। मैंने मैदान जंग का कहर देखा है और मैंने सफर का कहर भी देखा है, लेकिन इस बुजुर्ग ने रेगजार को गुलजार बना दिया। मैं अब फौज में वापस नहीं जा रहा। गांव दूर नहीं था। वो बातें करते पहुंच गए। रात गहरी हो चुकी थी। सिपाही ने जासूस को अंधेरे में खड़ा रहने को कहा और उस मकान में चला गया जहां स्याहरीश सफेद पोश रहता था। थोड़ी देर बाद वापस आया। सिपाही ने कहा कि वो पीछे वाले दरवाजे से अंदर चला जाए। वो खुद उसके आगे आगे चल पड़ा और दोनों दरवाजे में दाखिल हो गए। ड्योढ़ी से गुजरे, सहन से गुजरे और एक कमरे में दाखिल हो गए। सहन में रोशनी थी। दोनों लड़कियां जिन्हें स्याहरीश ने अपनी बेटियां बताया था, एक और कमरे में थीं। उन्हें जब सहन में कदमों की आहट सुनाई दी तो दोनों ने दरीचे का किवाड़ जरा सा खोल कर देखा। एक लड़की इतनी चौंकी कि उसके मुंह से आह निकल गई। दूसरी लड़की ने पूछा, क्या हुआ, कौन है ये? उसने जवाब दिया, शायद मुझे धोखा हुआ हो। मैंने इस शख्स को कहीं पहले भी देखा है। और वो गहरी सोच में खो गई। जासूस ने कमरे में जाकर स्याहरीश के आगे सजदा किया, उसके पांव पर माथा रगड़ा। वो फर्श पर दर्री बिछाकर बैठा हुआ था। जासूस ने गिड़गिड़ा कर इल्तिजा की कि उसे गुनाहों की बख्शिश दिलाई जाए। उसने वही बातें की जो वो सिपाही के साथ कर चुका था। उसकी आंखों में आंसू आ गए। स्याहरीश ने अपनी तस्बीह उसके सर पर फेरी और मुस्कुराकर उसके सर पर हाथ रखा। जासूस ने आंसू बहाते हुए कहा, इससे मेरी तस्कीन नहीं होगी। अपनी जबान से मुझे तस्कीन दें। मुझे कोई हुक्म दें जो मैं बजा लाऊं। मुझे हुक्म दें कि मेरा जो एक बच्चा है उसे आपके कदमों में ज़िबाह कर दूं। मुझे हुक्म दें कि सुल्तान अय्यूबी को कत्ल कर दूं। मैं आपका ये हुक्म भी बजा लाऊंगा। कुछ बोलें, कुछ कहें, फिर देखें मैं क्या करता हूँ। एक और आदमी अंदर आ गया और वो जासूस की बातें गौर से सुन रहा था और उसे बड़ी गहरी नजरों से देख रहा था। उसने जासूस से कहा, तुम इतने बेजार और बेताब क्यों हुए जा रहे हो? तुम अब मुर्शिद के साए में आ गए हो। जासूस ने कहा, मेरे गुनाह इतने घिनौने हैं जो मुझे रातों को सोने भी नहीं देते। मैंने हमाद के करीब एक गांव में एक मुसलमान घराने की लड़की को अगवा करने के लिए लड़की के जवान भाई को कत्ल कर दिया था। अगर मैं फौज में ना होता तो मुझे जल्लाद के हवाले कर दिया जाता, लेकिन मुझे किसी ने पूछा तक नहीं। स्याहरीश ने आंखें बंद कर ली। उसके होंठ हिल रहे थे। उसने दोनों हाथ ऊपर उठाए, फिर जासूस की तरफ इशारा किया। जरा देर बाद वो मुस्कुराया और उसने आंखें खोल दी। जासूस से बोला, बहुत मुश्किल से तुम्हारे साथ बात करने की इजाजत ली है। गौर से सुनो, हम तुम्हारे गुनाह बख्शवा देंगे। तुम कल फिर यहाँ आओ। किसी के साथ जिक्र न करना, वरना तुम्हारे खानदान का अंजाम बहुत खौफनाक होगा। यह आदमी तुम्हें गांव से बाहर मिलेगा और मेरे पास ले आएगा। तुम्हारे माथे पर लिखा है कि तुम्हारे गुनाह बख्शे जाएंगे, बल्कि तुम्हें और तुम्हारे खानदान को इतना रिस्क हलाल मिलेगा जो तुमने कभी ख्वाब में भी नहीं देखा। अब चले जाओ, कल आ जाना। स्याहरीश फिर मुराकबे में चला गया। सिपाही ने और दूसरे आदमी ने जासूस को उठाया और सहन में ले जाकर उसे स्याहरीश की ऐसी मौजज़नुमा बातें सुनाई जिन्होंने जासूस को मशहूर कर लिया। दोनों लड़कियां दरीचे के किवाड़ की ओट से उसे देख रही थीं। जो लड़की उसे पहली बार देखकर चौंकी थी, उसने दूसरी लड़की से कहा, इसे मैंने पहले भी कहीं देखा है। ये धोखा नहीं, वही है। ये जासूस अपने महकमे के हाकिम आला अली बिन सुफियान को बता रहा था। वो बोला, ये वही मामला मालूम होता है जो हम पहले भी पकड़ चुके हैं। वही मराकबा, चिल्ला, जन्नात और लोगों के जज्बात को कब्जे में लेकर उन पर अपना जादू चलाना। अपनी फौज का जो सिपाही मुझे उसके पास ले गया था, वो सिर्फ फौज के खिलाफ बातें करता था। वो इस किस्म की बातें मस्जिद में नमाजियों के साथ कर रहा था। उसने मेरे साथ जो बातें की उनसे पता चलता था कि उसके साथ और भी कई साथी हैं और वो मस्जिदों में जाकर नमाजियों को फौज के खिलाफ उकसाते हैं, महाज की झूठी बातें सुनाते हैं और जोर इस पर देते हैं कि फौज में भर्ती होना गुनाह है। अली बिन सुफियान ने कहा, इन्हें ऐसी बातें मस्जिदों में ही करनी चाहिए। मस्जिद में कही हुई बात को लोग वही का दर्जा देते हैं। लोग जज्बात के गुलाम हैं, उसी को मुर्शिद मान लेते हैं जो उनके जज्बात को पहले भड़काए, फिर अल्फाज में उनकी तस्कीन कर दे। तुम कल फिर वहां जाओ, मुझे वो गांव और मकान समझा दो। इधर उधर देखकर ज्यादा से ज्यादा मालूमात लाने की कोशिश करना। तुम्हारी लाई हुई इत्तला के बाद हम वहां छापा मारेंगे। जासूस ने कहा, मुझे डर है छापे से वहां के लोग मुश्तिल हो जाएंगे। सिपाही ने बताया था कि लोगों का बच्चा बच्चा उसका मुरीद हो चुका है और दूर दूर से लोग उसकी जियारत के लिए आते हैं। अली बिन सुफियान ने कहा, हमें लोगों के साथ नहीं चलना।
لوگوں کے جذبات کا خیال صرف وہ حکمران رکھا کرتے ہیں جو ان پر حکومت کرنا چاہتے ہیں۔ ایسے حکمران لوگوں کے جذبات سے کھیلا کرتے ہیں تاکہ رعایا خوش رہے اور ان کے آگے سجدے کرے۔ ہمیں سلطنت اسلامیہ اور انہی لوگوں کے وقار کا تحفظ کرنا ہے۔ ہم ان لوگوں کو حقیقت دکھائیں گے۔ ہم انہیں سلطان ایوبی کا غلام اور مرید نہیں بنانا چاہتے۔ ہم انہیں بتانا چاہتے ہیں کہ اسلام کے پاسبان تم بھی اتنے ہی ہو جتنا تمہارا سلطان ہے۔ ہم انہیں اسلام کا دشمن دکھائیں گے۔ ہم قوم پر جذبات پرستی کا نشہ طاری کر کے اسے سلانا نہیں چاہتے۔ قوم کو حقائق کے جھٹکے دے کر جگانا ہے۔ تم جا کر وہ دیکھو جو تمہیں ابھی نظر نہیں آیا۔ جاسوس کے وہاں جانے کا وقت رات کا تھا۔ علی بن سفیان نے بھیس بدلا اور اس گاؤں میں چلا گیا۔ اس نے مکان بھی دیکھ لیا اور اس نے لوگوں کی عقیدت مندی کی بےتابیاں بھی دیکھ لی، لوگوں کی باتیں بھی سنی۔ فوج کے خلاف طوفان اٹھایا جا رہا تھا۔ علی بن سفیان نے مکان کے پچھواڑے کو دور سے دیکھا۔ وہاں چھوٹا سا ایک دروازہ تھا جو بند تھا۔ وہاں درخت تھے اور دائیں بائیں 2 مکانوں کے پچھواڑے تھے۔ اس طرف کوئی انسان نہیں تھا۔ ہجوم مکان کے سامنے تھا۔ دروازہ کھلا اور ایک سفید ریش آدمی پرانے سے چغے میں ملبوس دروازے سے نکلا۔ علی بن سفیان اوٹ میں ہو گیا۔ اس نے کھلے ہوئے دروازے میں ایک جوان لڑکی کو کھڑے دیکھا۔ لڑکی نے فوراً دروازہ بند کر لیا۔ سفید ریش آدمی ہاتھ میں لاٹھی لیے جھکا جھکا گاؤں سے نکل گیا۔ علی بن سفیان اسے دیکھتا رہا۔ دور جا کر وہ رک گیا اور ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ ایک طرف سے ایک گھڑ سوار آیا۔ سفید ریش آدمی گھوڑے پر سوار ہو گیا اور قاہرہ کی طرف چلا گیا۔ جو آدمی گھوڑا لایا تھا وہ گاؤں کی طرف چلا گیا۔ علی بن سفیان اپنے گھوڑے پر سوار ہوا اور سفید ریش سوار کے پیچھے گیا، مگر فاصلہ رکھا۔ سفید ریش نے کئی بار پیچھے دیکھا۔ علی بن سفیان اس کے پیچھے جاتا رہا۔ آگے جا کر سفید ریش نے قاہرہ کے راستے کی بجائے گھوڑا دوسرے راستے پر ڈال دیا۔ رفتار معمولی تھی۔ علی بن سفیان نے بھی گھوڑا اسی راستے پر ڈال دیا۔ قاہرہ شہر نظر آ رہا تھا، دور نہیں تھا۔ ادھر ادھر ایک ایک 2 جھونپڑے یا خیمے نصب تھے۔ کہیں خانہ بدوشوں نے ڈیرے ڈال رکھے تھے۔ سفید ریش سوار نے کئی راستے بدلے اور وہ پیچھے دیکھتا رہا۔ علی بن سفیان اس کے پیچھے رہا۔ سفید ریش کی بے چینی صاف ظاہر ہونے لگی تھی۔ آخر اس نے قاہرہ کا رخ کر لیا اور گھوڑے کی رفتار ذرا تیز کر لی۔ علی بن سفیان نے بھی باغوں کو جھٹکا دیا، ہلکی سی ایڑ لگائی اور گھوڑے کی چال بدل کر تیز ہو گئی۔ فاصلہ 15-20 قدم رہ گیا۔ وہ اب شہر میں تقریباً داخل ہو چکے تھے۔ سفید ریش سوار نے گھوڑا روک لیا اور علی بن سفیان کے راستے میں ہو گیا۔ علی بن سفیان نے بھی گھوڑا اس کے قریب جا کر روکا۔ سفید ریش سوار نے کہا، تم کوئی رہزن معلوم ہوتے ہو۔ یہ کہہ کر اس نے خنجر نکال لیا۔ میرا پیچھا کیوں کر رہے ہو؟ علی بن سفیان نے دیکھا کہ اس کی سفید داڑھی سے اس کی عمر 70 برس سے اوپر لگتی تھی، مگر چہرہ، آنکھیں اور دانت بتاتے تھے کہ 40 سے بہت کم ہے۔ علی بن سفیان بھی بہروپ میں تھا۔ اس نے اپنے کمربند سے 1.25 گز لمبی تلوار لٹکا رکھی تھی جو اس کے چغے میں چھپی ہوئی تھی۔ اس نے پھرتی سے تلوار نکال لی۔ داڑھی اتار دو، اس نے سفید ریش کے پہلو میں تلوار رکھ کر کہا، اور میرے آگے آگے چل پڑو۔ سفید ریش کی آنکھیں ٹھہر گئیں۔ علی بن سفیان نے تلوار کی نوک اس کی کن پٹی پر رکھ کر داڑھی میں الجھائی اور جھٹکا دیا۔ وہاں سے داڑھی چہرے سے الگ ہو گئی، آدھا چہرہ ننگا ہو گیا۔ علی بن سفیان نے اپنی داڑھی اتار دی اور بولا، ہم ایک دوسرے کو اچھی طرح جانتے ہیں، چلو چلیں۔ وہ شہری انتظامیہ کا کوئی اعلیٰ حاکم تو نہیں تھا، لیکن چھوٹا اور غیر اہم بھی نہیں تھا۔ مصر کا رہنے والا تھا۔ اس کے متعلق علی بن سفیان تک یہ اطلاعیں پہنچی تھیں کہ معزول کی ہوئی عباسی خلافت کا زمین دوز کارندہ ہے، اس خلافت کو جس کی گدی قاہرہ میں تھی سلطان ایوبی نے 7-8 سال پہلے ختم کر دیا تھا۔ خلیفہ العازب تھا جس نے حشیشین، صلیبیوں اور سوڈانیوں کے ساتھ گٹھ جوڑ کر رکھا تھا۔ سلطان ایوبی نے نور الدین زنگی مرحوم کے ساتھ بات کر کے اس خلافت کو معزول کیا اور امارت مصر کو خلافت بغداد کے تحت کر دیا۔ معزول شدہ خلافت عباسیہ کے پیروکار ابھی تک زمین دوز کارروائیوں میں مصروف تھے۔ رم اللہ کی شکست ان کے لیے ذری موقع تھا۔ چنانچہ سلطان ایوبی اور اس کی فوج کو بدکار، عیاش، لٹیری اور شکست کا ذمہ دار ثابت کرنے کی مہم میں عباسی خفیہ طریقوں سے سرگرم ہو گئے تھے۔ علی بن سفیان نے اس آدمی کو حراست میں لے لیا اور اپنے اس قید خانے میں جا بند کیا جہاں وہ ملزموں سے ابتدائی تفتیش کیا کرتا تھا۔